बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ एडवोकेट शाहज़ेब आज़म और आप देख रहे हैं लीगल व्यू। नाज़रीन, जिस खबर का इंतज़ार था वो खबर आखिरकार आ गई है कि इमरान खान साहब का 8 रोज़ा जिस्मानी रिमांड मंजूर कर लिया गया है। और इन 8 रोज़ा जिस्मानी रिमांड में बहुत सारे लोग ये क्वेश्चन पूछ रहे थे कि क्या जिस्मानी रिमांड के दौरान क्या चीज़ें जिस्मानी रिमांड में होती हैं, क्या रिक्वायरमेंट्स हैं इसकी, और क्या इसमें इस दौरान तशद्दुद होता है या नहीं होता। तो नाज़रीन, इन सब चीज़ों को हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम जो अदालती फ़ैसला आया है उसको हम डिस्कस करते हैं। ये जज बशीर साहब हैं, हमारे एहतसाब अदालत के जज हैं, और ये बहुत ही मशहूर ज़माना जज हैं जिन्होंने नवाज शरीफ साहब को भी सज़ा सुनाई थी। तो बहुत सारे लोगों के ज़हनों में ये भी सवाल अब है कि क्या यही जज साहब जो है ये इमरान खान साहब का केस सुनेंगे, तो ये किस तरह इनके जो है इनकी जो बैकग्राउंड है वो सारे जानते हैं, उससे सारे बाखबर है तकरीबन। तो ये लोगों के जहन में शुक्र शुबात है कि क्या ये उसी मंसूबे का हिस्सा तो नहीं है कि जो लेवल प्लेइंग फील्ड की बात की जाती है। क्या लेवल प्लेइंग फील्ड इस हद तक की गई है कि उसी जज के पास और उसी नौयत का केस ही भेज दिया जाए। क्योंकि ये केस बज़ाहिर जो मैंने डिस्कस किया है, वैसे क्योंकि केस अभी अदालत में है तो अदालती केस को डिस्कस नहीं कर सकते, लेकिन हम इसको एक ओवरऑल हम इसको देखते हैं कि केस जो है वो इतना कोई ख़ास केस नहीं लग रहा। ना इस केस में हम मेरी नाक़िस राय के मुताबिक एज ए लॉ का स्टूडेंट मैं अपनी राय दूँ तो इसमें मुझे नहीं लगता कि कोई ऐसा कोई सज़ा का एलिमेंट मौजूद है। कि एक सिंपल से केस है कि ज़मीन की अलाटमेंट की हद तक की वो केस है, और ये केस मैक्सिमम इस तरह के केसेस जो है हमारी हाई कोर्ट जो है वो आए दिन खारिज करती रहती है। लेकिन इस केस का मुस्तकबिल क्या होगा, क्या इस केस में इमरान खान साहब को कोई नाअहल किया जाएगा, सज़ा दिलवाई जाएगी, ये क्या होगा इस केस में। हो सकता है ये केस खारिज कर दिया जाए कुछ अर्से बाद, क्योंकि जितने पुराने केसेस हुए हैं नवाज शरीफ साहब को देख रहे हैं, उनके भी तो जिस्मानी रिमांड मंजूर होते थे। और इसके अलावा शहबाज शरीफ साहब जो है वो कितने रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर हवाले रह गए हैं नैब के। लेकिन क्या हुआ है आखिरकार, सारे केसेस ख़त्म हो गए हैं। वो उन रिमांड्स का क्या बना, वो जो जितने अरसा जेल में रह के आए थे उस अरसे का क्या बना। तो नाज़रीन, यहाँ यही हाल है हमारे कानून के सिस्टम का। हमारे कानून जो है वो बाजार एक मजाक बन के रह गई है। यहाँ जिस्मानी रिमांड तो मिल जाते हैं, लेकिन तफ्तीश का अमल इंतहाई नाकिस होता है, इंतहाई थर्ड क्लास तफ्तीश होती है, और इसमें जो मुल्ज़िमान होते हैं उनको बरी होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो अब हम पर्टिकुलर केस की बात करते हैं कि इमरान खान साहब के खिलाफ जो केस है नाज़रीन, ये अल कादिर ट्रस्ट का केस है। और इस केस में बज़ाहिर ये सिवाय जिस तरह उनके बगावत, दहशतगर्दी और गद्दारी के जो बोगस केस है, तो बज़ाहिर ये मालूम होता है कि ये भी उसी तरह का एक केस है। इसमें कोई फैक्ट्स, कोई इस तरह की चीज़ें नहीं आई हैं, और जो चीज़ें जिन आर्टिकल्स का नैब ने हवाला दिया, अगर उन आर्टिकल्स को देखें तो वो इमरान खान साहब से कंसर्न ही नहीं है वो आर्टिकल्स। और वो आर्टिकल ऐसे हैं कि उनका ना कोई सर है ना पैर है। तो ये अब देखना होगा कि हमारी जो बशीर साहब हैं, जो जज बशीर साहब इंतहाई काबिल मोहतरम जज है, उन्होंने किस बुनियाद के ऊपर ये रिमांड दिया है। तो उनका जो भी फैसला आएगा हम उस फैसले को भी डिस्कस करेंगे, उसके एक एक पैराग्राफ को हम डिस्कस करेंगे कि उन्होंने आखिर जनाब ने ऐसी क्या चीज़ इसमें देखी है कि उन्होंने अपनी समझा है कि इमरान खान साहब को 8 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर नैब के हवाले किया जाए। पहले नैब का जिस्मानी रिमांड होता था 90 दिन का। अब जो नया नैब का लॉ इन्होंने अपनी PDM ने अपनी केसेस खत्म करने के लिए जो नया कानून लाए हैं, इसमें इन्होंने 14 दिन का रिमांड कर दिया है। और उस 14 दिनों में से भी जो मैक्सिमम रिमांड है, अगर 14 का हाफ किया जाए तो 7 बचता है। तो 7 रोज से ऊपर 8 रोज रिमांड दिया गया है खान साहब का। तो देखते हैं कि खान साहब से ये क्या निकालने की कोशिश करते हैं, ये क्या इस तरह की तफ्तीश करके आते हैं। और इसमें जो PTI के वकील हैं, क्या इस जिस्मानी रिमांड के फैसलों को भी हाई कोर्ट में चैलेंज करते हैं। तो जब हाई कोर्ट में ये केस जाएगा तो हमारी अदलिया का उस वक्त क्या किरदार होगा, क्योंकि अदलिया हमारा जो आइन का आर्टिकल 204 है वो बेसिकली तो ये कहता है ना कि अदलिया जो है वो हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट होगी, नीचे तो बाकी वो सारा ट्रायल कोर्ट्स है, और उनकी तो इतनी कोई हमारी जो हायर अदालतें हैं वो इतना कोई उनको अहमियत नहीं देती, और मैक्सिमम उनके जो केस वहाँ जाते हैं वो क्वैश हो जाते हैं। तो देखना होगा कि हमारी अदलिया जो है उसका क्या किरदार होता है। इमरान खान साहब के बारे में खबर आ रही है कि उन्होंने जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब जो है हमारे मोहतरम चीफ जस्टिस साहब जो है उनके ऊपर अदम एतमाद का इज़हार किया है, और अदम एतमाद का इज़हार भी उन्होंने कुछ वजूहत देकर किया होगा। जिस तरह से उनकी गिरफ्तारी लाई गई है, जिस तरह से आमिर फ़ारूक साहब जो है वो सारा दिन बरहम होते रहे हैं, वो सारा दिन कहते रहे कि मैंने IG को बुलाना है, मैंने आज होम सेक्रेटरी को बुला लेना है, मैंने फलां को बुलाना है, मैंने तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू कर देनी है, अगर ज़रूरत पड़ी तो मैं शहबाज शरीफ को बुला लूँगा। तो इस तरह के बयान जब वो देते रहे कल सारा दिन, और जब उनका फैसला आया तो फैसले में कुछ भी नहीं लिखा हुआ था, और फैसले में सिंपल एक शोकॉज नोटिस दिया गया है, एक IG को दिया गया। IG बेचारे की क्या हैसियत है, वो एक मामूली सा मुलाजिम है, तो उसको मैक्सिमम सज़ा दे भी देंगे तो उससे क्या फ़र्क पड़ेगा।
لیکن اصل بات ہے کہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ کا تقدس جو پامال کیا گیا ہے، کیا اس تقدس جو وکلا کے اوپر تشدد کیا گیا ہے، کیونکہ میں ایز ایڈوکیٹ جو ہے وہ اپنے وکیل بھائیوں کے ساتھ میں ہمیشہ یکجہتی کروں گا کہ ان کے اوپر جو تشدد کیا گیا ہے تو اس کو کون سنے گا، کہ اس کا خیال ہماری ہائی کورٹ نے رکھا ہے؟ کل عامر فاروق صاحب تو باتیں تو بہت بڑی بڑی کر رہے تھے کہ میں نے اس میں نے وکلا حضرات جو ہے میرے ادارے کے اوپر حملہ ہو گیا ہے، میرے وکلوں کے اوپر حملہ ہو گیا ہے، لیکن ان کا جو فیصلہ ہے وہ انتہائی ان کے ریمارک سے بالکل ہی برخلاف فیصلہ انہوں نے دے دیا ہے۔ تو یہاں دیکھنا ہوگا کہ آخر یہ کیا گیم چل رہی ہے، کیا یہ چیزیں آ رہی ہیں۔ تو جو ہی کوئی فیصلہ آتا ہے تو ہم اس کو مزید ڈسکس کریں گے۔ تو ناظرین، جو بیسک کوسچن تھا ہمارا کہ جسمانی ریمانڈ کے دوران تشدد ہوتا ہے، کیا پولیس کو الاؤ ہوتا ہے کہ وہ کسی ملزم کے اوپر تشدد کرے؟ تو ناظرین، اس کا سمپل سا جواب یہ ہے کہ ہمارا آئین، ہمارا قانون ہماری عزت نفس کی حفاظت کرتا ہے۔ ہمارا آئین کا آرٹیکل 14 ہمارا جو وہ ڈگنیٹی آف مین کی بات کرتا ہے، اور اس میں صاف لکھا ہوا ہے کہ آپ کسی بھی شخص سے ایویڈنس اکٹھے کرنے کے لیے کسی کے اوپر تشدد نہیں کر سکتے۔ یہ ہمارے ذہنوں میں نا ایک غلط کنسیپٹ بن گیا کہ جسمانی ریمانڈ سے مراد جو ہے، کیونکہ اس میں جسم کا لفظ آ جاتا ہے تو بہت سارے ذہنوں میں غلط کنسیپٹ ہے کہ یہاں تشدد ہوتا ہے۔ تو بظاہر ہوتا بھی ہوگا، پولیس والوں سے کون پوچھ سکتا ہے؟ جو ہمارے سیاسی لوگ ہیں وہ آ کے بتاتے ہیں کہ ان کے اوپر کس طرح کا تشدد ہوا ہے، وحشیانہ تشدد ہوا ہے۔ لیکن میں صرف قانون کی بات کروں گا۔ قانون میں ایسی کوئی پروویژن نہیں ہے، آئین میں ایسا کوئی آرٹیکل نہیں ہے جس میں لکھا ہوا ہو کہ جسمانی ریمانڈ کے دوران آپ تشدد کر سکے۔ جسمانی ریمانڈ سے مراد سمپل یہ بات ہے کہ آپ ملزم کی فزیکل کسٹڈی آپ ایک ڈپارٹمنٹ کے حوالے کر دیتے ہیں۔ اب وہ ڈپارٹمنٹ چاہے پولیس کا ہو، چاہے نیب کا ہو، ایف آئی اے کا ہو، یا اینٹی کرپشن کا ہو، تو صرف ایک حد تک فزیکل کسٹڈی دیتے ہیں کہ جناب آپ اس دوران انویسٹیگیٹ کریں، اور جو انویسٹیگیٹو آفیسر ہوتا ہے اس کو ہماری قانونی زبان میں آئی او کہتے ہیں۔ تو وہ انویسٹیگیٹ کرتا ہے، وہ جا کر اپنی رپورٹ جو ہے وہ احتساب عدالت میں جمع کرائے گا، اور احتساب عدالت مزید فیصلہ کرے گی کہ کیا اس ملزم کا جسمانی ریمانڈ بنتا ہے یا نہیں بنتا۔ کیونکہ جو موجودہ کیس ہے اس میں ملزمان نہیں ہے، صرف ایک ہی ملزم ہے، عمران خان صاحب، جو ان کو نامزد کیا گیا ہے۔ تو اس میں جو پہلے نوٹس سرو کیے گئے تھے، وہ نوٹس کو چیلنج عمران خان صاحب نے کیا تھا، یا پتہ نہیں شاید کرنے والے تھے، تو اس دوران ہی انہیں گرفتار کر لیا گیا ہے۔ تو یہ بھی دیکھنا ہوگا ہماری عدلیہ کو، کیونکہ سپریم کورٹ میں فیصلہ جا چکا ہے، فواد چودھری صاحب کے مطابق انہوں نے سپریم کورٹ میں یہ اپیل دائر کر دی ہے۔ تو کیا ہماری سپریم کورٹ دیکھے گی کہ کیا ایک شخص جس کو عدالت خود بلاتی ہے، ہمارے عامر فاروق صاحب کا فرمان تھا کہ اگر عمران خان صاحب نہ آئے تو میں نے ان کی ضمانت خارج کر دینی ہے، تو جب وہ ان کا کہنا مانتے ہوئے وہ گئے اور انہی کی عدالت کے باہر سے انہیں گرفتار کر لیا گیا، تو کیا یہ محض قانون کی خلاف ورزی نہیں تھی؟ کیا یہ آئین کی خلاف ورزی نہیں تھی؟ اور کیا یہ انسانی بنیادی حقوق، انسان کی پرائیویسی، انسان کی لبرٹی، اس کی خلاف ورزی نہیں تھی یہ؟ تو کیا اس کا کون اس کو طے کرے گا؟ کون اس چیز کا خیال رکھے گا؟ کیا ہمارے ملک میں کوئی آئین اور قانون بچا ہوا ہے؟ کیا یہ جو تھوڑا سا جو رول آف لا بچا ہوا ہے اس کو تو خدا رہا آپ رہنے دیں، اس کو تو آپ تھوڑا سا تو ہمارے قانون کا احترام آپ رہنے دیں، کہیں نہ کہیں تو ایک جسے کہتے ہیں ایک سٹینڈرڈ تو رکھ لیں کہ جناب تمام لوگوں کے ساتھ اس طرح کا ٹریٹمنٹ کیا جائے گا۔ کیا ہمارے کتنے لوگ کیسے ایسے آتے ہیں کہ ہمارے جو لوور جوڈیشری ہے، کیا عدالت کے اندر سے کسی بندے کو پکڑ لیں، جج برہم ہو جاتے ہیں، جج جو ہے وہ کارروائیاں کرنا شروع ہو جاتے ہیں کہ جناب آپ نے اس کو یہاں کیسے آپ نے گرفتار کر لیا۔ جو ہی ملزم قبل عدالت سے باہر جاتا ہے تو وہاں پر اس کی گرفتاری ہوتی ہے۔ تو یہ تمام سوالات جو ہے یہ ہماری عدلیہ نے طے کرنے ہیں کہ آخر عدلیہ نے کیا معیار رکھنا ہے، کہ معیار جو ہے وہ سب کے لیے ایک ہوگا یا نہیں ہوگا۔ تو ناظرین، جو بھی فیصلہ آئے گا، جو ڈیٹیل فیصلہ آئے گا جسمانی ریمانڈ کا، ہم اس فیصلے کے ایک ایک پیراگراف کو ڈسکس کریں گے۔ تو مجھے میری اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔